Assalamu alaikum. Dear students, our today's topic is water pollution. Water pollution यानी ये जो इम्पोर्टेंट नेचुरल रिसोर्सेज जो है, एयर है, वाटर है, सॉइल है, तो अब वाटर जो है, वाटर एक ऐसा कुदरती वसीला है जिसके बगैर ज़िंदगी नामुमकिन है। तमाम जानदार चीज़ों की जो ज़िंदगी रवां दवा है, उसके लिए जितना हवा ज़रूरत है उतना ही पानी भी ज़रूरत है। अब ये पानी जो है, इसके बारे में हमने पढ़ा, तो ये कितना अहम है हमारी ज़िंदगी के लिए। अब ये है कि ये इसका क्या होता है, ये आलूदा होता है, यानी जिसको हम पोल्यूशन कहते हैं इंग्लिश में, आलूदा। यानी वाटर पोल्यूशन किसको, यानी आबी आलूदगी से क्या मुराद है, यानी आबी आलूदगी क्या है और इसके मुज़मिर असरात हमारे ज़िंदगियों पर या जानदार चीज़ों पर क्या क्या पड़ते हैं, ये हमारा आज का टॉपिक है, मौजू है। तो पहले हम जानने की कोशिश करेंगे वाटर पोल्यूशन किसे कहते हैं, यानी आबी आलूदगी से क्या मुराद है। आबी आलूदगी हम डिफाइन करते हैं कि अगर कोई भी ऐसा एडिशनल सब्सटेंस कोई पानी के अंदर चला जाए या पानी के साथ मिल जाए, जिसकी वजह से इस पानी की जो क्वालिटी जो है वो डिग्रेड हो जाएगी। वो क्वालिटी क्या हो जाएगी, डिग्रेड मीन्स क्वालिटी उसकी पस्त हो जाएगी, यानी उसकी क्वालिटी सही नहीं रहेगी, बल्कि उसमें खराबी पैदा होगी। किसकी वजह से, ताकि वो सो दैट आइदर इट बिकम्स ए हेल्थ हैजार्ड और अनफिट फॉर यूज, यानी जब इसकी ये खासियत या इसकी जो ये क्वालिटी जो है, खुसूसियत बिगड़ जाए, फिर ये पीने के काबिल न रहे या हमारे इस्तेमाल के काबिल न रहे बनी नवा इंसान के लिए या जानदार चीज़ों के इस्तेमाल के लिए, या अबिर मुज़हिर बने, या इसके वजह से हमारी ज़िंदगियों पर बुरे बुरे असरात पड़ेंगे या बीमारियां पैदा होंगी या परेशानियां पैदा होंगी, तो इस अमल को हम कहते हैं वाटर पोल्यूशन। इस अमल को क्या कहते हैं, वाटर पोल्यूशन। देयरफॉर वाटर पोल्यूशन is defined as the addition of some substances which degrades the quality of water so that either it becomes health hazard or unfit for use. अब सवाल, चूंकि ये जो अगर हम देखते हैं तकरीबन इन आवर कंट्री इंडिया तकरीबन 40 मिलियन, यानी 40 मिलियन मीन्स 40 into 10 lakhs उसका हो गया, यानी तकरीबन नियर अबाउट 400 लाख पीपल जो है, तो वो क्या है, वो इफेक्ट होते हैं, यानी उनकी जिंदगी पर बुरे असर पड़ते हैं इस पुअर क्वालिटी ऑफ वाटर की वजह से। क्यों? क्योंकि ये पानी गंदा होता है वाटर पोल्यूशन की वजह से। इसमें पॉइजनस मटीरियल्स होते हैं, पैथोजनस होते हैं, डिजीजेस पैदा होती हैं इसकी वजह से। अब सवाल ये है, ये वाटर, चूंकि वाटर जो है ये दो फार्मों में होता है, एक होता है ग्राउंड वाटर, दूसरा होता है सरफेस वाटर। ये ग्राउंड वाटर जो है, ग्राउंड वाटर के जो ये आलूदगी होती है इज मेनली कॉज्ड बाय, इसके बहुत सारे वजह, जैसे सेप्टिक टैंक्स होते हैं, इंडस्ट्रीज लाइक टेक्सटाइल, केमिकल एंड टैनरीज, इसी तरीके से डीप वेल इंजेक्शन एंड माइनिंग एक्टिविटीज, यानी जो ज़ेर ज़मीन पानी है उसके खराब आलूदा होने की बहुत सारी वजह, जैसे सेप्टिक टैंक है जो हम अपने घरों के सामने बनाते हैं, गंदगी जो ये जो फ्लश पॉइंट से जो ये गंदा मवाद निकलता है, पाखाना निकलता है, इसके लिए हम सेप्टिक टैंक बनाते हैं। फिर वो पानी के साथ वो गंदगी जो ज़मीन में रहती है वो आहिस्ता आहिस्ता एब्जॉर्ब होती है, ये गंदा पानी दूसरी जगह निकलता है, चूँकि ये बहुत ही गंदा होता है। इसी तरीके से जो इंडस्ट्रीज, जो कारखानों से निकलने वाला, जैसे जहाँ हम कपड़े बनाते हैं, केमिकल इंडस्ट्री जहाँ ये बाकी कीमियाई मवाद तैयार करते हैं, इसी तरीके से रंग साज वगैरह, ये रंग वगैरह जो तैयार करते हैं पेंट में, इसी तरीके से इनके लिए जो हम वहाँ से निकलते हैं उसको हम फिर रिजर्व रखते हैं किस ढंग, वो चूंकि ज़मीन एब्जॉर्ब करता है तो दूसरी जगह से जो पानी निकलता है वो पानी अब फिट रहता नहीं है। तो इसी तरीके से फिर रही बात सरफेस वाटर की, यानी ज़मीन के ऊपर जो पानी हम देखते हैं, जैसे वो चश्मों की सूरत में, दरिया की सूरत में, झीलों की सूरत में वगैरह वगैरह, इसको ये कैसे आलूदा होता है, इसको ये आलूदा होता है जैसे हम ज़राअत का पानी जब हम इस्तेमाल करते हैं उसमें हम खाद छिड़कते हैं, या ये जो बागों में वगैरह हम जो ये अद्वियात छिड़कते हैं, डीडीटी छिड़कते हैं, डाइकोनोलो, डाइफिनाइल, ट्राइक्लोरो, ईथेन, पेस्टिसाइड्स, हर्बिसाइड्स,
اتنے کیمیکلز، پھر جو ہم پانی لگاتے ہیں اس میں، یہ پانی پھر نکاسی کے بعد پھر چلا جاتا ہے نیچے، لوگ پیتے ہیں، تو یہ اب پانی وہ فٹ نہیں رہتا ہے فار ڈرنکنگ، اب یہ پولوٹیڈ ہو گیا کیونکہ اس میں اب کیمیکلز آ گئے، اس میں اب بہت ساری اس کی وہ کیمیکل کمپوزیشن، بایولوجیکل کمپوزیشن یہ اب بگڑ گئی، اب یہ فٹ فار ڈرنکنگ نہیں۔ اسی طریقے سے جو ہمارے گھروں میں ہم نہاتے ہیں، دھوتے ہیں، کپڑے دھوتے ہیں وغیرہ وغیرہ، اس سے جو یہ صابن والا پانی جب ہم ندی نالوں سے نکلتا ہے تو یہ بھی ہم اکثر اس کا رخ کرتے ہیں دریاؤں کی طرف، بروکس کی طرف، یعنی چھوٹی چھوٹی ندیوں کی طرف، وہی پانی پھر آگے لوگ پیتے ہیں، تو اس کے ساتھ جو یہ ملتا ہے یہ ایفلوئنٹس ہے، یہ زہر جیسے سبسٹنس ملتے ہیں، تو یہ اب فٹ فار ڈرنکنگ نہیں رہتا ہے۔ اب سوال ہے کہ یہ جو ہے جتنی بھی ہماری ہیومن ایکٹیویٹیز ہیں جو ان کی وجہ سے، چاہے وہ زیر زمین پانی ہو یا زمین کے اوپر پانے والے جو آبی ذخائر ہیں، وہ ہم اس طرح آلودہ ہوتے ہیں۔ اب سوال ہے کہ اس سے کیا اس سے کیا ایل ایفیکٹس پڑتے ہیں، یعنی ایفیکٹس آف واٹر پولوشن کیا ہے؟ اس کے بہت سارے ایل ایفیکٹس ہیں۔ آج ہم دیکھتے ہیں، اکثر ہم دیکھتے ہیں جو پانی کے ذخائر جو ہیں، اگر ہم وہاں سے نکلتے ہیں تو ہمیں وہاں فول آتی ہے، گند آتی ہے، بو آتی ہے، تو کیونکہ اس میں جو الگل بلومنگ ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ، مائکرو آرگنزمز ہوتے ہیں تو پیدا ہوتے ہیں انہی کی وجہ سے۔ ان مائکرو آرگنزم جو ہوتے ہیں اکثر یوز کرتے ہیں آکسیجن، ڈیکمپوز کرتے ہیں آرگینک ویسٹ جو اس میں اگتے ہیں، جس کی وجہ سے ڈی آکسیجنیشن ہوتی ہے، وہ پھر کیا کرتے ہیں، سٹیمولیٹ الگل بلومنگ، اس میں سے پھر وہ چلتی ہے، وہ الگی چلتی ہے۔ جس طرح اگر آپ نے دیکھا ہوگا جھیل ڈیل وغیرہ، اس میں آپ کو دکھتا ہے وہ جیسے لال جیسے دکھتے ہیں، وہ الگی ہی چلتی ہے اس میں، ریڈ الگی، بلو الگی وغیرہ، اسی فاؤل سمیل آتی ہے واٹر باڈیز میں۔ یہ اس کے ایل ایفیکٹس اتنا ہی نہیں ہے کہ بہت سارے جو پیتھوجنس پیدا ہوتے ہیں پانی کے اندر، اس کی وجہ سے بہت ساری بیماریاں پیدا ہوتی ہیں، جیسے جونڈس ہے نا، جس کو ہم بولتے ہیں یتھ ونان جونڈس ہے بیماری، ایک کالرا ہے، ٹائیفائڈ ہے، ڈسینٹری ہے وغیرہ وغیرہ، یا تو کامبل چھونا، جونڈس ہونا کامبل، اس طرح بہت ساری بیماریاں پانی کی، آلودہ پانی کی وجہ سے پیدا ہوتی ہے۔ اتنا ہی نہیں تو کچھ ایسے کمپاؤنڈس ہوتے ہیں جیسے مرکری ہے، آرسینک ہے، لیڈ، یہ نیورو ٹاکسک ہوتے ہیں نیچر میں، جب یہ ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے بہت سارا جسم ہی فیل ہوتا ہے، بہت ساری۔ اگر 1952 میں نمیمیٹا ایک بے ہے، ایک خلیج ہے چھوٹا سا جاپان میں، تو وہ کیا ہے کہ وہاں دیکھا گیا ہے کہ 1952 میں پھر اس میں ایک ڈیو ٹو ڈیکمپوزیشن آف مرکری، جو بھی مرکری نکلتا تھا کہاں سے، پیپر انڈسٹری سے نکلتا، وہ اس دریاؤں میں، اس کے اندر جو فشز جو تھی ان کے اندر ایک بیماری پیدا ہوئی نمیمیٹا، اس کی وجہ سے جو اگر فشز انسانوں نے لی تو ان کے اندر بھی بیماریاں پیدا ہوتی ہیں۔ اسی طریقے سے تو ایکویٹک اینی آرگنزم جو ہے، اب ان کا وہ آہستہ آہستہ ان کا وجود بھی خطرے میں پڑ گیا، کیونکہ جس پانی کے اندر وہ رہ کر وہ اپنی نسل بڑھاتے ہیں، ایگز دیتے ہیں وغیرہ، ان کے ایگز بھی وہ بریڈ نہیں کرتے کیونکہ وہاں کا ٹمپریچر بڑھ گیا ہے۔ جو بھی ہم یہ ایفلوئنٹس، یہ گندے مواد وغیرہ یہ ہم دریاؤں کی طرف رخ کرتے ہیں تو پانی میں گرتا ہے، پانی کی وجہ سے اس میں پھر وہ اپنی نسل کو آگے نہیں بڑھاتے۔ تھینک یو۔